الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء ماحي الذنوب والخطايا منبع الجود والعطاء الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى اليه ربه ما اوحى الذي كان نبيا وآدم بين التين والماء سيدنا ومولانا وأعلانا وأولانا ومأوانا وملجانا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه ذوي الهدى الشرفاء والكرماء والعظماء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے سنگی محبت نال بابا سے بلند درود و سلام پڑھ لو الصلاۃ والسلام وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله درود دی برکت نال اللہ بلاواں مصیبتاں آفات ٹال دے درود دی برکت نال شہریاں دی رونق اللہ نصیب کر دے درود دی برکت نال اللہ ایمان دی معراج نصیب کر دے کوئی سنگی سعادت تو محروم نہ رہو سارے محبت نال مل کے پڑھو والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ایک بار پھر پڑھ لو محبت نال والصلاۃ والسلام علیک یا دن رات دعا منگنا
मदीने च अपनी कजा मंगना दिने रात हो दुआ मंगना मदीने च अपनी कजा मंगना न तालिब तालिब जमाने दे रंगीन यादा नजारा सदा रोजदा मंगना निदारा सदा रोजदा मंगना मदीने च अपनी कजा मंगना सफर मंगना मदीने दिरादा सफर मंगे ना मदीने दिरादा सफर मंग मदीने दिरादा ते इश्के नबी रहनुमा मंगना ते इश्के नबी रहनुमा मंगना मदीने कजा मंगना लगे नाल सीने दे रोजे दी जानी बोलो आमीन लगे नाल सीने दे रोजे दी जाली लगे नाल सीने दे रोजे दी जाली फुरकत दे गम दुआ मंगना ये फुरकत दे गम दी दुआ मंगना मदीने च अपनी कजा मंगना उड़ा के जो ले जावे पल विच मदीने उड़ा के जो ले जावे पल विच मदीने
राखे जो ले जावे फल विच मदीने मैं ओ करमावानी हवा मंगना वानी हवा मंगना मदीने च अपनी खजा मंगना जहोरी ए सब नालो वड़ी दुआए जहोरी ये सब नालो वड़ी दुआए खुदा को लो यो दी रजा मंगना खुदा को लो ओ दी रजा मंगना निदारा सदा रोजदा मंगना दिने रात एगो दुआ मदीने च अपनी कजा मंगना सारिया हमदा सारिया तारीफा सारिया इज्जत उस वहदहु ला शरीक वास्ते जिस तो इलावा कोई भी इबादत और सजदे दे लायक नहीं ला तादाद दरूद व सलाम कुल नबियां दे इमाम सरकार मदीना राहत कल्ब सीना कौनैन दे वाली अल्लाह दे महबूब दाना गुयूब मुनज़्ज़ह अनिल उयूब इमाम अल-अंबिया सब असरा दे दुल्हा गरीबां दे वाली यतीमां दे मावा फकीरां दे मलजा बेसहारियां दे सहारा अरसां दे राही रब दे माही सैयदा आमिना दे चंद दुखिया दे सजन खातिम अल-अंबिया अहमद मुज्तबा जनाब हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सारे प्यार नाल आखो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हजूर दी बारगाह बेकसपना विच बड़ी मोहब्बत व अकीदत नाल हदीए दरूद व सलाम और हदीए नात शरीफ अर्ज करने तो बाद अज दी ए बाबरकत अजीम शान खूबसूरत दुआया महफल इसाले सवाब दा प्रोग्राम इज्जत महाब मोहतरम मोहम्मद अशरफ साहेब सुल्तान अहमद साहेब मोहम्मद खान मरहूम इन्हां दी वालिदा मरहूमा मकफूरा सिद्दारा बीबी दे इसाले सवाब दे सिलसिला अंदर इस डेरे ते इस घर विच इस जगह ते इनेकाद पजीरे तुसी मैं सारे इन्हां भाइया बजुर्गों नाल ताजियत अफसोस दे इजहार वास्ते और मरहूमा माई साहबा दे बख्शिश और मगफिरत दी दुआ करने वास्ते इत्थे हाजिर होए हां परवरदिगार खलाक आलम साड़ी सब दी हाजरी अपनी पाक बारगाह विच कबूल मंजूर फरमाए और अल्लाह इस दी बरकत नाल मरहूमा दी बख्शिश और मगफिरत फरमाए उस दी कबर असर और आखरत दियां सारियां मंजिलां विच अल्लाह करीम आसानियां पैदा फरमाए मुअज्जज़ मोहतरम हाजरीन सामईन कुरान मजीद फुरकान हमीद दे तीसरे पारे दी सूरह आल इमरान दी एक आया मुकद्दसा जो अल्लाह करीम ने कुरान मजीद अंदर बतौर दुआ इरशाद फरमाई
اور اپنے محبوب بندیاں دی دعا نو نقل فرمایا. اس دعا نو سمجھن واسطے اس تو پہلے آیت دا ترجمہ اور اس نو سمجھنا مناسب ہے تاکہ بات نال بات جڑ جائے اور گل دی سمجھ آ جائے. اللہ کریم اس تو ماقبل آیت وچ ارشاد فرماندے هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات. فرمایا اللہ او ذات ہے جس نے کتاب یعنی قرآن نازل فرمائی. اور فرمایا اس آیت اس کتاب اندر اس قرآن اندر کچھ آیتاں ایسیاں نے جیڑیاں محکم نے. کیڑیاں نے؟ محکم. محکم دا معنی ہوندے پختہ, جنہاں دا مطلب صریح اور صاف ہوئے. جس طرح قرآن مجید وچ اللہ کریم نے فرمایا نماز پڑھو, ہر بندے نو سمجھ آ جاندی ہے گل دی. روزہ رکھو, ہر بندے نو سمجھ آ جاندی ہے. اپنے مال دی زکات دیو, مطلب صریح اور واضح, ہر بندہ سمجھ سکدے. ایسی آیت جدا مطلب معنی واضح ہوئے اور آسانی نال بندہ سمجھ جائے اس نو آکھے جاندے آیت محکم. کیا آکھے جاندے؟ آیت محکم. اللہ کریم فرماندے میں کتاب نازل فرمائی اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تے, ادیاں کچھ آیتاں محکم نے یعنی واضح اور صاف نے, جنہاں دے وچ کسے قسم دی دقت نہیں سمجھنے اندر. اور فرمایا وہ اخر متشابہات, اور کچھ آیتاں قرآن وچ متشابہ نے. متشابہ دا مطلب ہوندا ہے ملدیاں جلدیاں, یا متشابہ دا مطلب ہے جس دی مراد مطلب مقصد واضح نہ ہوئے. ان آیتاں نو سمجھن واسطے کسی اور آیت دی ضرورت ہوئے, اس قرآن دے حصے نو سمجھن واسطے رسول اللہ دی حدیث دی ضرورت ہوئے, اس قرآن دی آیت دا معنی اور مفہوم سمجھنے واسطے حضور دے پاک صحابہ دی ہدایت دی ضرورت ہوئے, اس آیت نو سمجھنے واسطے امام الانبیاء دی پاک اہل بیت دی رہنمائی دی ضرورت ہوئے. جس آیت نو سمجھنے واسطے کسی اور سہارے دی ضرورت ہوئے, جس دی مراد جس دا مقصد اور مطلوب واضح نہ ہوئے, اس نو آکھے جاندے آیت متشابہ. کی آکھے جاندے؟ آیت متشابہ. قرآن مجید وچ اللہ نے کافی ساریاں آیات متشابہات نازل فرمائیاں, جنہ دا معنی مطلب ہر بندہ نہیں سمجھ سکدا. اس نو سمجھنے واسطے تاویل دی ضرورت ہے, اس نو سمجھنے واسطے رسول اللہ دی حدیث دی ضرورت ہے, اس نو سمجھنے واسطے حضور دے صحابہ دی رہنمائی دی ضرورت ہے, اونوں سمجھنے واسطے آل بیت دی رہنمائی دی ضرورت ہے. میں بطور مثال ایک آیت عرض کردا. اللہ کریم نے جدوں بیعت رضوان ہوئی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ شریف دے ارادے نال اپنے نال کموں بیش 10,000 غلاماں نو لیا اور حضور مدینہ منورہ تو احرام بن کے مکہ مکرمہ دی طرف عزم سفر ہوئے, تو حدیبیہ دے مقام تے جدوں حضور پہنچے تو کافراں نے پلاننگ کر لئی. کافر آکھن لگے بے ساڈے خلاف جہاد دی تیاری کر کے آ رہے نے. حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ آپ نو بھیجیا اور فرمایا جاؤ, جا کے کافراں نو دسو کہ اسی جنگ دے ارادے نال نہیں آ رہے, اسی جنگ دے ارادے نال نہیں آ رہے, اسی تواڈے نال لڑائی کرن نہیں آ رہے, اسی تواڈے نال جہاد کرن نہیں آ رہے, اسی تے اپنے جسم دے اوتے احرام سجائے نے, اسی بیت اللہ دا طواف کرنے واسطے آ رہے ہیں, اسی عمرہ شریف واسطے آ رہے ہیں, اسی صفا مروہ دی صحیح واسطے آ رہے ہیں. تو جدوں حضرت عثمان مکہ مکرمہ پہنچے, مکے والیاں نے حضرت عثمان دی گل سنی, آکھن لگے اے عثمان تو ساڈے چاچے دا پتر ہیں, تینوں اسی اجازت دینے ہاں, تو اگر طواف کرنا چاہنا ہے تے کر, عمرہ کرنا چاہنا ہے تے کر, صفا مروہ دی صحیح کرنا چاہنا ہے تے کر, پر اسی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو مکہ مکرمہ داخل نہیں ہون دینا, آپ نو اسا مکے دا طواف بیت اللہ دا طواف اور عمرہ شریف نہیں کرن دینا, تو کرنا چاہنا ہے تے کر. سبحان اللہ, قربان جاواں, جدوں حضرت عثمان نو جملے بولے گئے تو حضرت عثمان نے فرمایا میں تے حضور تو بغیر عمرہ کراں. بولو محبت نال سبحان اللہ. فرمایا عثمان ہوئے حضور دا غلام ہوئے, جیڑا حضور دے ایک ایک قدم تے
غلام صدقے دے دین دے حضور تو بغیر میں عمرہ کر جاں فرمایا نہیں میں عمرہ ادو ہی کراں گا جدو آمینہ دلال میرے نال ہوں ایک طرف حضرت عثمان دی یہ خوبصورت خواہش اور آپ دا خوبصورت ارشاد کفار نے سنیا دوسری طرف صحابہ نے حضور نال گفتگو کی تھی عرض کر دینے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عثمان تے موجاں کر رہا ہوئے گا عثمان تے بیت اللہ دا طواف کر رہا ہوئے گا عثمان تے حجر اسود دے بوسے لے رہا ہوئے گا عثمان تے صفا مروہ دی صحیح کر رہا ہوئے گا امام الانبیاء نے فرمایا ہوئے عثمان تے میرے تو بغیر عمرہ کر جائے عثمان میرے تو بغیر طواف کر جائے فرمایا نہیں ہو سکتا ایک طرف عثمان دی محبت دوسری طرف سرکار دی محبت اس واسطے عاشق لوگ آخدے نے کہ دل نو دل نال راہ ہوندی ہے دل نو دل نال راہ ہوندی ہے ایک طرف عثمان دی محبت دوسری طرف سرکار دی محبت شیطان نے واویلا مچایا شیطان نے افواہ اڑا دیتی کسی انسانی صورت وچ آ کے کہ نعوذ باللہ کافراں نے حضرت عثمان نو شہید کر دیتے کافران نے حضرت عثمان نو شہید کر دیتے افواہ چلدی چلدی حدیبیہ تے پہنچی جتھے حضور صحابہ کرام نال موجود سن 1400 دے قریب صحابہ حضور دے نال سن 1400-1500 دے قریب جس وقت اطلاع حدیبیہ دے مقام تے پہنچی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام غلاماں نو جمع فرمایا فرمایا اگر میرے عثمان نو شہید کر دیتا جائے تو پھر یاد رکھنا اسی بغیر بدلہ لے واپس نہیں جانا اسی بغیر بدلہ لے واپس نہیں جانا حضور نے اس طرح اپنا ہاتھ مبارک بار نکالیا فرمایا ایک ایک بندہ آ کے میرے ہاتھ تے ہاتھ رکھے اور میرے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے میرے نال وعدہ کرے میرے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے میرے نال بیعت کرے میرے تے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے میرے نال اے بات عہد کر کے جائے کہ اگر عثمان شہید کر دیتے گئے نہیں تے اسی بدلہ لے بغیر واپس نہیں جانا سرکار دے صحابہ کرام حضور دے دست اقدس تے ہاتھ رکھ دے جا رہے نے کدی کوئی صحابی ہاتھ رکھ دے کدی کوئی صحابی ہاتھ رکھ دے کدی کوئی صحابی ہاتھ رکھ دے تمام صحابہ نے جدوں حضور دے ہاتھ مبارک دے اتے ہاتھ رکھ کے بیعت کیتی وعدہ کیتا کہ سنیا سی بدلہ لے بغیر واپس نہیں جانا آخر تے حضور نے اس طرح اپنا ہاتھ مبارک رکھیا اور حضور نے فرمایا اے ہاتھ میرے اے ہاتھ عثمان دے فرمایا میں بھی تواڈے نال وعدہ کرنا اگر میرے عثمان نو شہید کر دیتا گئے تے میں اس وقت تک واپس نہیں جانا جب تک عثمان دا بدلہ نہ لیا جائے زمین تے محمد کریم نے اپنے ہاتھ مبارک دے اتے اپنا دوجا ہاتھ مبارک رکھیا فرمایا اے ہاتھ میرے اے ہاتھ عثمان دے اے دے حضور نے ہاتھ تے ہاتھ رکھیا ادو جبریل قرآن دی آیت لے کے نازل ہو گیا اور اللہ نے ارشاد فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جدوں تسی اپنے غلاموں کو وعدہ لے رہے ہو لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم وآثابہم فتحا قریبا اللہ سونے نے فرمایا پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سونے جدوں درخت دی چھاں تلے بیٹھ کے تسی اپنے غلاماں نال وعدے کر رہے سو اپنے غلاماں کو بیعت کر رہے سو تواڈا اے سونا منظر ویکھ کے سونیا غلاماں دی سونی یاری ویکھ کے سونیا غلاماں دا سونا انداز وفا ویکھ کے رب نو اتنا پیار آئے اللہ نو اتنی محبت آئی ہے اللہ فرماندا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین سونیا اے بندے جڑے درخت دے تھلے بیٹھ کے تواڈے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے بیعت کر رہے ہیں ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے وعدہ کر رہے ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تواڈے نال عثمان دے قتل خون بہادا وعدہ کر رہے ہیں انہاں دی یہ ادا رب نو اتنی پسند آئی ہے اتنی پسند آئی ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین فرمایا سونے مصطفیٰ فرشاں تے انہاں دی وفا تے تسی خوش ہو گئے ہو عرشاں تے اللہ آپ خوش ہو گئے انہاں دے اس انداز نو رب نے پسند فرما لے اللہ نو بڑی خوشی ہوئی ہے پھر اسے مضمون نو بیان کر دیاں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم او بھی تے وقت یاد کرو نا جدوں آپ دا ہاتھ مبارک سی تے صحابہ ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے بیعت کر رہے سن پھر تساں فرمایا اے عثمان دا ہاتھ ہے فرمایا سنیا جو تیرا ہاتھ ہے اس ہاتھ دی شان کی ہے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم ید اللہ فوق ایدیہم ید اللہ فوق ایدیہم ہر غلام ہتھاں تے ہاتھ رکھ کے
बैत कर रहे हैं, वादा कर रहे, वफा दे आदो पैमान कर रहे, फिर सुने आखर दे उते जो तुसा अपना हाथ उन्हां दे हाथ उते रखे। अल्लाह फरमांदा है यदुल्लाह फौकाई दीगिम, फरमाया सुनिया सिहाबा दे हाथां उते हाथ रख के तेरा ऐलान करना रब नू कितना पसंद है। फरमाया यदुल्लाह फौकाई दीहिम, थले गुलामा दे हाथ ने उत्ते गोया रब दा हाथ है, उत्ते किदा हाथ है, रब दा हाथ है। उलमा तशरीफ फरमाने अल्लाह दे हाथ पैर नहीं, अल्लाह दे हाथ पैर, अल्लाह जिस्म तो पाके, बोलो अल्लाह जिस्म तो, अल्लाह मकान तो पाके, अल्लाह मकीन तो पाके, अल्लाह वेख दे पर तेरी मेरी तरह अखां दा मोहताज नहीं, अल्लाह बोल दे पर तेरी मेरी तरह जबान दा मोहताज नहीं, अल्लाह सुन दे पर तेरी मेरी तरह कन्ना दा ते समाज दा मोहताज नहीं, अल्लाह गल्लां नूं समझ दे पर तेरी मेरी तरह दिमाग ते दिल दा मोहताज नहीं, अल्लाह अपनी शान दे मुताबक पकड़ दे पर अल्लाह पंजे ते हाथ दा मोहताज नहीं, अल्लाह अपनी शान दे मुताबक चल दे पर अल्लाह तेरी मेरी तरह पैर ते पंजे दा मोहताज नहीं, अल्लाह जिस्म तो पाक, अल्लाह मकान तो पाक, अल्लाह मकीन तो पाक, अल्लाह इन अखां तो पाक, अल्लाह गोश्त दियां बनियां कन्ना तो पाक, अल्लाह गोश्त दी बनी जबान तो पाक। लेकिन ये आयत अगर आम बंदा पढ़े, तर्जमा पढ़े तो उस आखना ना यदुल्लाह फौका अईदीहिम, अल्लाह दा हाथ उन्हां दे हाथ उत्ते, ते उन्हूं इस गल दी समझ नहीं आउणी वे अल्लाह दा हाथ है भी कि नहीं, इत्थे अल्लाह दा हाथ की मुराद है। ये आयत मुतशाबे, ये आयत केड़ी है, बोलो आयत मुतशाबे। मैं अपनी गुफ्तगू तो हटिया नहीं, जनाब नूं गल समझाण वास्ते और जनाब दी तवज्जो हासिल करने वास्ते मैंने थोड़ा जिहा वाक्य नूं टच दिता। अल्लाह फरमा रहे उन्हां दे हाथ उत्ते अल्लाह दा हाथ, उन्हां दे हाथ उत्ते अल्लाह दा हाथ, हालांकि अल्लाह हाथ तो की है पाक, सारे बोलो अल्लाह हाथ तो की है पाक, अल्लाह इस बशरी वजूद तो की है पाक, अल्लाह गोश्त दी जबान तो पाक, अल्लाह गोश्त दियां कन्ना तो पाक, अल्लाह गोश्त दियां हड्डियां दे बने हत्थां तो पाक, अल्लाह गोश्त दे हड्डियां दे बने पैरां तो पाक, अल्लाह इस वजूद तो पाक है। आम बंदा ये आयत समझ पड़ेगा तो ओदा ख्याल ये बन जाने नऊज़ु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कि अल्लाह दा हाथ है, अल्लाह दा हाथ है। ये है आयत मुतशाबे। मैं अर्ज कीता सी शुरू अंदर कुरान विच कुछ आयतां ने मुहकम और कुछ ने मुतशाबे। मुतशाबे आयतां दा हुक्म ये होंदे कि जेड़ा बंदा समझ सकदे वो फिर सज्जे खब्बे तफसीर पढ़ेगा और उन्हें इस गल की समझ आ जाएगी कि इस मकाम दे उत्ते अल्लाह दा हाथ मुराद नहीं बल्कि रसूलुल्लाह नाल अल्लाह प्यार दी हद कर दी है, यार नाल मोहब्बत दी हद कर दी है, यार नाल इश्क दी हद कर दी है। अल्लाह इस मकाम ते यार दे हाथ नूं अपना हाथ इरशाद फरमाए, वरना इत्थे अल्लाह दा हाथ मुराद नहीं, या फिर ते जुमला बोलिया जाएगा अल्लाह दा दस्ते कुदरत जिवें ओदी शान दे लायक है उसी तरह उसका हाथ। तो कुरान विच फरमाया अल्लाह ने दो किस्म दी आयतां ने, कुछ आयाते मुहकम और कुछ आयाते मुतशाबे। बोलो आयाते मुतशाबे, आयते मुहकम होए जिहड़ी हर बंदे नूं समझ आ जाए आसानी नाल दिमाग दिल तक उतर जाए, और आयते मुतशाबे होवे जिहड़ी आसानी नाल समझ ना आए उन्हूं समझण वास्ते तफसीर दी जरूरत होवे, उन्हूं समझण वास्ते हदीस दी जरूरत होवे, उन्हूं समझण वास्ते सीरत दी जरूरत होवे, उन्हूं समझण वास्ते आयत शाने नज़ूल दी जरूरत होवे। अल्लाह ने फरमाया मैं कुछ मुहकम आयतां नाजिल कीतियां, कुछ मुतशाबे नाजिल कीतियां। फरमाया फअम्मल लजीना फी कुलूबिहिम ज़ैगुन फयत्तबिउन मा तशाबहा मिन हुब्तिगाल फितनति वब्तिगा तावीले। फरमाया फिर कुरान पढ़न वाले ते कुरान सुनन वाले सारे सिद्धियां दिलां वाले ते नहीं ना होने, सारे सिद्धियां दिलां वाले नहीं होने। कुरान ते अबू जाल ने भी सुनने, कुरान ते अबू लाब ने भी सुनने, कुरान ते उतबा उतैबा ने भी सुनने, ते कुरान यारे गार अबू बकर सिद्दीक ने भी सुनने। अबू बकर दा सुनना हो रे, सिद्दीक दा सुनना हो रे, अबू लाब दा सुनना हो रे, उमर फारूक दा सुनना हो रे, उना काफरा बेईमाना दा सुनना हो रे, और साहिब ईमान बल्कि ईमान दे मेयार सरकार ते सहाबा दा कुरान सुनना हो रे। फरमाया जिन्हां दे दिलां विच टेढ़ होने, जिन्हां दे दिलां विच रहब होने, उन्हां ने की करने? फरमाया उन्हां मुतशाबे आयतां फड़नियां। केड़ियां आयतां? मुतशाबे आयतां जिन्हां दा हर बंदे नूं समझ नहीं आउंदी, मुतशाबे आयत पकड़नगे ते आखणगे वेखो तुहाडे रब दा हथ है, वेखो तुहाडे रब दे पैर ने, वेखो ए आयत इस तरह है, वेखो ए किस तरह हो सकदा है, ए भला कोई मुमकिन है। फरमाया जिन्हां दे अंदर गंदगी है,
ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਹਕਾਮ ਔਰ ਇਸ ਤਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਕੁਝ ਢੂੰਡਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਕੁਝ ਐਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਸੱਚੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਈਮਾਨ ਦੀ ਦੌਲਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੁੰਦੀ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا فَرْمَايَا كُجھ إِنِ جڑے متشابہ آیتاں ڈھونڈ ڈھونڈ کے اسلام اندر پیغمبر اسلام اندر قرآن اندر کمی کجی تے کوتائی تلاش کر دے نے فرمایا حالانکہ ان آیتاں دا اصل مقصد اے نہیں جان دے انہاں متشابہ آیتاں نو یا اللہ جان دے یا رسول اللہ جان دے نے یا پھر رسول اللہ دے او غلام جان دے نے والراسخون فی العلم جنہاں نو اللہ نے علم اندر رسوخ عطا فرمایا جنہاں نو اللہ نے اس کے حقیقی اندر رسوخ عطا فرمایا یقولون آمن كل من عند ربنا فرمایا ان آیتاں دا مطلب یا اللہ جان دے یا پھر او لوگ جان دے نے جنہاں نو اللہ علم وچ کمال مہارت دتی ہوئے ایمان تو بعد رسول اللہ دی غلامی والا علم کمال عطا فرمایا ہوئے فرمایا جدوں او ایو جیاں آیتاں پڑھ دے نے نا پھر او غلط معنی نہیں ڈھونڈ دے او کی آکھ دے نے یقولون آمنا بھی سر جھکا کے آکھ دے نے کل من عند ربنا جو کچھ ساڈے رب نے نازل فرمایا او حق ہے تے اسی او دے اوتے ایمان لے آندے ہاں او دے اوتے کی کردے ہاں یقولون آمنا بھی کل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب اللہ فرماندے او آکھ دے نے جو کچھ اللہ نازل فرمایا حق ہے سچے مندے ہاں تسلیم کردے ہاں فرمایا پھر اگے او لوگ دعا کردے نے ایو دعائے جیڑی اصل میں گفتگو جس تے کرنی ہے اے پچھلی ساری تمہید بات نو سمجھانے واسطے میں گل نال گل جوڑیے اگلی گفتگو او اس طرح نہیں ہونی بلکہ اگلی گفتگو دا کچھ اور مطلب ہے اللہ فرماندا ہے اہل ایمان اللہ دی بارگاہ اندر ہاتھ اٹھا کے دعا کردے نے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ ان انک انت الوهاب اچھا محبت نال فرماؤ سبحان اللہ او ساڈے مولانا صاحب نے او فرماتے بے جے پاک خون ساڈا سڑے چھٹاکی تواڈا بھی سڑنا چاہی دے آ بول لو سبحان اللہ سبحان اللہ دا معنی اللہ سونیا تو پاک ہی اللہ تو پاک ہی اللہ تو پاک ہی بار بار سبحان اللہ آکھے گا رب نو اپنا نام بڑا پسند ہے یار دا نام بڑا پسند ہے کسے دل چو سچے دل نال اگر محبت نال رب دا ذکر نکل گیا تے اللہ دا ذکر دکھی دلاں نو شفا دین والے ہو سکدا ہے تو محبت نال رب دے نام نو پکارے بلکہ یقیناً اللہ اپنے نام دی برکت نال اس وبا تو سانوں نجات عطا فرما دے اس پیار نال سبحان اللہ آکھو بے اسی محبت نال رب نو یاد کرنے اور اللہ اپنے نام دی برکت نال سانوں اس تو نجات عطا فرمانی اللہ فرماندا ہے جو اہل ایمان نے انہاں دی عادت کی دعا منگدے نے ربنا لا تزغ قلوبنا اے اللہ ساڈیاں دلاں نو ڈنگیاں نہ ہون دے ساڈیاں دلاں نو بولو بولو ساڈیاں دلاں نو ٹیڑا نہ ہون دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا اے اللہ جدوں تو سانو ہدایت عطا فرمائے جدوں تو سانو ہدایت عطا فرمائے جدوں تو سانو ہدایت عطا فرما دے لا تزغ قلوبنا ہدایت تو بعد ساڈے دل ڈگمگا نہ جان ہدایت تو بعد ساڈے دل اندر شک نہ آ جائے ہدایت تو بعد ساڈے دل ٹیڑے نہ ہو جان پروردگار تینوں تیری رحمت کاملہ دا واسطہ دے کے تیری بارگاہ اندر دعا کر دیا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب یا اللہ جدو ہدایت دے دے ہدایت تو بعد ساڈے دل ہدایت تو نہ پھیری ہدایت تو بعد ساڈے دل ٹیڑے نہ ہو جان یا اللہ تینوں تیری رحمت دا واسطے سانوں رحمت خاص عطا فرما اے قرآن دی آیت دس دیئے کہ اللہ ہدایت دے دے تے ہدایت تو بعد رب کولو ہدایت تے ثابت قدمی دی دعا منگنی چاہی دی ثابت قدمی دی دعا منگنی چاہی دی اللہ ہدایت دے دے الحمدللہ اے جتنے لوگ اتھے تشریف فرمانے سارے صاحب ایمان نے بولو سارے صاحب
ईमान ने अल्लाह ईमान की दौलत अता फरमाई, अल्लाह ईमान अता फरमाया, साढ़े बाप दादा मुसलमान, साढ़े लकड़ दादा मुसलमान, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सानू ईमान अता फरमाया, अल्लाह ने हिदायत ईमान नसीब फरमाई, अल्लाह ने अपने यार दा गुलाम बनाया। अल्लाह की इज्जत की कसम, इतनी बड़ी शहादत है, इतनी बड़ी शहादत है हजूर दा उम्मती होना। अगर इस एक नेमत दा शुक्र अदा करते रहिए ना, एक नेमत दा शुक्र अदा करते रहिए, जिंदगी मुक जाए असी अल्लाह दे इस एक एहसान दा बदला नहीं चुका सकते कि अल्लाह सानू अपने यार दा गुलाम बनाया। ये तो पता क्यामत वाले दिन लगना है ना, हजूर दा उम्मती होना कितनी शान है, हजूर दा गुलाम होना कितना मकाम है। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब ने उस वक्त तक जन्नत नबियां ते भी और नबियां दियां उम्मतां ते भी हराम काट छड़नी है जदों तक मैं मुहम्मद करीम ते मेरी उम्मत जन्नत विच ना जाए। ये तेरी थोड़ी शान है, ये तेरा थोड़ा मकाम है। इमामुल अंबिया ने इरशाद फरमाया, रब ने जदों नबियां दे विचों नबी चुने, फरमाया अंबिया दी सफ विचों अल्लाह ने तुहाडी खातर मैं मुहम्मद करीम नूं पसंद फरमाए, अल्लाह ने मैनू तुहाडे हिस्से फरमाए, और जदों रब ने नबियां नूं उम्मतां वंडियां ते फरमाया उम्मतां विचों तुसीं मेरे हिस्से आए हो। कितना अल्लाह का करम है, कितना मालिक का एहसान है। अल्लाह चाहता तो सानू हजरत मूसा की कौम में भी पैदा कर सकता सी, चाहता तो हजरत नूह की कौम में भी पैदा कर सकता सी, मगर उसकी रहमत नो मंजूर है सी, उसका करम है सी कि उस मालिक ने सानू अपने यार दिया गुलामा में शुमार फरमा लिए, उसने अपने महबूब दिया गुलामा में शुमार फरमा लिए। और इस उत्ते जितना एहसान, जितना अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए उतना ही कम है। ताई थे मेरे आला हजरत अजीम उल बरकत मुजद्दद दीन और मिल्लत इमाम अहमद रजा खान फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, उम्मती उम्मती लब पे जारी रहा, उम्मती उम्मती लब पे जा री रहा, उम्मती तेरी किस्मत पे बे हद सलाम, उम्मती तेरी किस्मत। इलेक्शन गुजर गए ने ते मुड़ आ भी जाने, हाँ जी हुण जिहड़े आ हुण वोट दित्ते ना ऐ नूं अजे बिल्कुल चट्टी पैसे ही हुंदे, जान कट छी अल्लाह इन हिदायत नसीब करे। हाँ जी इलेक्शन मुड़ भी आ जाने तो उदो बड़े नारे मारने, मैं फलाने की पार्टी, मैं फलाने की पार्टी, मैं फलाने की पार्टी। ईमान नाल दस, कयामत वाला जदों दिन होगा तो उदों तेन किदा नारा आएगा, उदों आखेगा ना मैं रसूल करीम की पार्टी है। फिर बोल मोहब्बत नाल दुनिया ते समझ सिख, उम्मती तेरी किस्मत पेला सलाम, उम्मती तेरी किस्मत पेला। जेड़ा रसूलुल्लाह दा उम्मती होण ते खुश बैठे जरा झूम के मोहब्बत नाल प्यार नाल पढ़ ले, उम्मती तेरी किस्मत पेला सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम, समय बज़्मे हिदायत पेला को सलाम। अल्लाह दा साढ़े ते एहसान, साढ़े बाप दादा ते एहसान, साढ़े टब्बर ते एहसान, साढ़े इलाके ते एहसान, अल्लाह सानू ईमान दिते ते यार दा गुलाम बनाया। साडा हक हिदायत मिलन तो बाद अल्लाह कोलों दुआ मंगनी, या अल्लाह तू हिदायत दिती है, हिदायत तो बाद साडे दिल हिदायत तो फिर ना जान, हिदायत तो बाद साडे दिलां विच टेढ़ ना आए, हिदायत तो बाद साडे दिल हिदायत तो मुँह ना मोड़ लैन, मालिक तू हिदायत दिती है। और अल्लाह कोलों दुआ हर वक्त मंगनी चाहिदी। इमाम अंबिया ने इरशाद फरमाया, हजूर फरमाते ने सारी मखलूक दे दिल, सारी मखलूक दे बोलो बोलो मोहब्बत नाल, सारी मखलूक दे दिल हजूर ने फरमाया रहमान दियां दो उंगलियां दे दरमियान ने, सारी मखलूक दे दिल रहमान दियां दो उंगलियां दे जो दिशान दे लायक ने। मैं शुरू च वजात कर चुके हैं, अल्लाह दा हाथ नहीं साड़ी तरह पकड़दा है, पर साड़ी तरह हाथ नहीं, पर उदी गिरफ्त बड़ी डाढ़ी है, उदी गिरफ्त बड़ी डाढ़ी है। तेरे मेरे हाथ दे पकड़े छुड़ाए जा सकते ने, पर उदे हाथ दा पकड़िया
छुड़ाया नहीं जा सकता। ये साढ़े जाहिल नाथ खाना का नारा है कि रब का पकड़िया छुड़ाए मुहम्मद, तो मुहम्मद का पकड़िया छुड़ा कोई नहीं सकता। ये हजूर की भी बेअदबी है, अल्लाह की तौहीद की भी बेअदबी है। अल्लाह जी पकड़ लवे, हजूर सिफारिश करते ने पर वो बेनियाज है, जो मेहरबानी कर दे ना करे तो ना करे, पर वो दी मेहरबानी है कि आहले ईमान दी सिफारिश करनगे, हजूर अपने गुलामा दी सिफारिश करनगे। और अल्लाह फरमांदा है सोनिया हर एक दी रद्द हो सकती है, तेरी रद्द नहीं हो सकती। लेकिन ये आग चढ़ना भी अल्लाह दा पकड़िया छुड़ाए मुहम्मद, मुहम्मद दा पकड़िया छुड़ा कोई नहीं सकता, ये बेअदबी है। हजूर दी भी और अल्लाह दी वहदानियत दी भी बेअदबी है। ऐसे जुमलियां तो एतराज करना चाहिए। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ अल्लाह के हाथ नहीं, उंगलियां नहीं, लेकिन हजूर फरमाते ने सारी मखलूक दे दिल रहमान दियां दो उंगलियां दे दरमियान ने। रहमान दियां ए मेरे हाल वेखना, मेरा मोबाइल मेरी दो उंगलियां दे दरमियान है। अल्लाह की कोई मिसाल नहीं, कोई मिसल नहीं। मैं मसला समझाने की कोशिश कर रहा, मोहब्बत नाल जनाब की तवज्जो चाहना। हजूर ने फरमाया सारी मखलूक ने दिल रहमान दियां दो उंगलियां दे दरमियान ने, चाहे तो इस तरफ फेर दे, चाहे तो इस तरफ फेर दे। तवज्जो मेरे हाल करो, कोई इंतजामी गल कर रहे होने, फातिहा दे हवाले नाल पे देर करो, जल्दी करो, कर रहे होने, तुसी तवज्जो मेरे हाल करो। अल्लाह ने हजूर ने फरमाया पूरी मखलूक दे दिल रहमान दियां दो उंगलियां दे दरमियान ने, चाहे तो इस तरह फेर दे, चाहे तो इस तरह फेर दे। हजूर ने यह हदीस इरशाद फरमाई। और उस तो बाद हजूर ने उम्मत नूं एक दुआ सिखाई, उस तो बाद हजूर ने उम्मत नूं एक दुआ सिखाई। उस दुआ नूं याद करना चाहिए, उस दुआ नूं मंगना चाहिए, हर फर्जी नमाज तो बाद, हर नफली नमाज तो बाद, तिलावत कुरान तो बाद, सदका व खैरात तो बाद, नेकी दे काम तो बाद, जदों भी अल्लाह हिदायत दे दे। रमजान शरीफ गुजरे है ना, ते कई खुश नसीब इंज दे होने ने, कई खुश नसीब जेड़े रमजान तो पहले पांच वक्त नमाजी नहीं सन। अल्लाह रमजान की बरकत नाल पांच वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा दी। जिन्हें रमजान तो पहले कुरान मजीद की तिलावत कदी कदी नसीब होंदी सी, कुल शरीफ से पढ़ लेना, हाँ जी, या कदी कदी किसी मौका पर पढ़ लेना। लेकिन रमजानुल मुबारक ने इतना खूबसूरत जौक दे दिता, इतना शौक दे दिता, इतनी कुरान की तिलावत की मोहब्बत दे दी कि रोजाना सुबह उठ के नमाज भी पढ़ते हैं। नमाज तो बाद कोई सूरह यासीन पढ़ रहे, कोई सूरह मुल्क पढ़ रहे, कोई सूरह मुजम्मिल पढ़ रहे, कोई सूरह वाकया पढ़ रहे, कोई तरतीब नाल कुरान की तिलावत कर रहे। ये अल्लाह की तरफों हिदायत है, बोलो अल्लाह की तरफों हिदायत है। अल्लाह ने नेकी दी तौफीक अता फरमा दी, अल्लाह ने नमाज दी पाबंदी दी तौफीक अता फरमा दी। तो दुआ मंगी जाए कि रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, ऐ अल्लाह जदों तू सानू हिदायत दे दी, नमाज दी तौफीक अता फरमा दी, रोजा हज ज़कात सदकात खैरात तौफीक के अमले साले अता फरमा दी। मालिक उस तो बाद साड़ियां दिलां नूं सख्त ना फरमाई, दिला नूं इबादत तो मोड़ ना दे। ऐ परवरदिगार आइनी अला जिक्र का व शुक्र का व हुस्न इबादत, ऐ अल्लाह अपने जिक्र अपने शुक्र अपनी अच्छी इबादत दी तौफीक अता फरमाई। इमामुल अंबिया ने फरमाया सारी मखलूक दे दिल रहमान दियां दो उंगलियां दे दरमियान ने, चाहे ते दाएं नूं मोड़ दे, चाहे ते बाएं नूं मोड़ दे। हजूर ने जुमले फरमा के उस तो बाद दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा या मुसर्रिफल कुलूब सर्रिफ कल्बी अला ताअतिक, ऐ अल्लाह ऐ दिलानू फेरन वाले रब, ऐ दिलानू फेरन वाले रब, ऐ दिलानू मोड़न वाले रब, सर्रिफ कल्बी अला ताअतिक, ऐ दिलानू मोड़न वाले रब मेरे दिल नू अपनी इबादत दी तरफ मोड़ दे, मेरे दिल नू अपनी इताअत दी तरफ दे। ए हजूर ने उम्मत नू दुआ सिखाई। और मैं समझदा ऐ जिस वक्त विच असी लोग जिंदगी गुजार रहे हैं ना, बिलखसूस ए जड़ा हुण वक्त आ चुके, हुण वक्त चुके, इस वक्त अंदर इस दुआ दे मंगने दी बहुत ज्यादा जरूरत है। रोजाना बंदा दुआ मंगे, या अल्लाह हिदायत दी है, हिदायत दी है, बेहिदायता करके न मारी, परवरदिगार हिदायत दी है, अपनी तरफ मुतवज्जे रखी, इलाहा आलमीन तूने हिदायत दी, दौलत ईमान दी। ऐ ओ वक्त है, अल्लाह की इज्जत की कसम उठा के कह रहे हैं, दर्द दिल के तौर पर बयान कर रहे हैं, अजकल माल का चोर इन्ना नहीं, मैं किसे फिरके ते अटैक नहीं करन लगा, मैं आलमे कुफर दी बात कर रहा, कुफर इतना मुत्तहिद हो चुके, कुफर इतना मुनज़्ज़म हो चुके, यहूदी होवे, ईसाई होवे, कादियानी मिर्ज़े यामदी होवे, या परवेज़ी लाहौरी होवे, या कोई भी कुफर दी किस्म होवे। इमामुल अंबिया ने फरमाया अल कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदा, फरमाया काफर सारे एक ने, काफर सारे की ने, एक ने, काफर एक हो चुके ने, और मुसलमान फिरके अंदर बढ़ चुके ने।
काफर सारे मुत्तहिद हो चुके ने, मुनज़्ज़म हो चुके ने, और काफरां दी मिसाल ते मुसलमानां दी मिसाल इस नालों बेहतर मैं और कोई नहीं दे सकता कि जिवें हजार भेड़िया होवे ते विच एक भेड़ होवे, अज वह मिसाल मुसलमान की हो चुकी है, असी मिसाल भेड़ की बन चुके हैं, और वह बेड़िए मुख्तलिफ किस्मां तो मुख्तलिफ नामां तो साडे ते हमला कर रहे ने, कोई किसी तरीके नाल, कोई किसी तरीके नाल, कोई किसी तरीके नाल। वक्त दी अहम तरीन जरूरत है, अल्लाह को हर वक्त हिदायत की दुआ मंगी जाए। मैंने एक हदीस पाक पढ़िया, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत ते एक जमाना ऐसा भी आएगा, फरमाया बंदे राती सौनगे मुसलमान होंगे, उठनगे काफिर होंगे। मैं हदीस पाक पढ़ रहा, जिम्मेवारी नाल पढ़ रहा, और मैंने मिसकात शरीफ अंदर पढ़ी है, बच्चियां नु पढ़ाई है, बाबुल फितन अंदर हजूर फरमाते ने एक जमाना मेरी उम्मत ते ऐसा आ जाएगा सौनगे मोमिन होंगे, उठनगे काफिर होंगे। फरमाया दिन होवेगा मुसलमान होंगे, राती काफिर हो चुके होंगे, बिला शक्को शुबा वो वक्त आ चुके। अपने ईमान की हिफाजत की फिक्र फरमाओ, अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत की फिक्र फरमाओ। करोना वबा है या नहीं अल्लाह जान दे, आख देने लोग हैं है तो अल्लाह मुआफ फरमाए, बोलो आमीन, है तो अल्लाह मुआफ फरमाए, हो सकती है। इमाम अलंबिया ने फरमाया जदों सरे आम अल्लाह की नाफरमानी की जाए, सरे आम रब के हुक्मों तोड़िया जाए, तो हजूर ने फरमाया अल्लाह तुहाडे ते ऐसियां बीमारियां भेजेगा, ऐसियां वबावां भेजेगा जिन्हों का नाम तुहाडे बाप दादा ने नहीं सुनिया होगा। साडे प्यो दादे नूं अल्लाह अगर जिंदगी दे दोबारा कबरां च उठा ले जान, उन्हां कोल पुछया जाए बाबा जी करोना की होंदा ते उस की आखना है। हाँ जी कई जूंदियां बाबे नूं जे करोने का नहीं पता लगा भी है की ते उन्हां मोयां नूं की पता लगना है। हजूर ने फरमाया इन दा जमाना आ जाने, मेरी उम्मत ते ऐसा मुश्किल वक्त आ जाने। इमामुल अंबिया ने फरमाया सौना ते मोमिन है, उठना ते काफिर है। फरमाया दिहाड़ी मुसलमान होंगे, राती काफिर होंगे, राती मुसलमान होंगे, दिहाड़ी काफिर हो जाएंगे, की मतलब है, की मतलब है, मतलब है वे कुफर इतना मुत्तहिद हो जाएगा, कुफर दे पंजे इतने मजबूत हो जाएंगे, और कुफर इतनी कुव्वत नाल मेरी उम्मत ते हमला करेगा कि मेरी उम्मत अपने ईमान की हिफाजत करने तो माजूर हो जाएगी। यो वक्त आ चुके असी लोग अपने ईमान की हिफाजत तो माजूर होंदे जा रहे हैं। करोना के पिछे बहुत बड़ी साजिश है, करोना के पिछे इस्लाम के खिलाफ बहुत बड़ा प्रोपोगंडा है, करोना के पिछे इस्लाम के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश है, उन्हें समझने की जरूरत है। मसाजिद खाली करवाइया जान, मदारस खाली करवाए जान, सोशल डिस्टेंस के जरिए लोगों एक दूजे तो दूर किया जाए, क्या ये इस्लाम तो दूरी नहीं, क्या इस्लाम तो दूरी नहीं। अगले दिन मैंने पढ़िया एक प्रोफेसर जहीर अहमद जहीर साहब ने गालिबन गुजरात के इलाके अंदर उन्होंने जो इन्होंने बनाया करोना, उन्होंने करोना होया तो जदों करोने की शिद्दत हुई, मर्ज की शिद्दत हुई, प्रोफेसर सी अपनी औलाद नूं कोठियां कारां मुरब्बे लेके देंदा रहा, सारी जिंदगी औलाद नूं जायदाद दित्ती, मगर जदों आखिरी वक्त आया, आखिरी वक्त आया तो फिर हाल की बनिया। आखिरी वक्त आया वो कड़ी दे बाबे ने भी आखिरी वक्त दी एक गल कीती सी, जे मुहब्बत होवे ते बोलो सुभान अल्लाह मैं सुना दिया। आ फरमांदे ने फस गई जाने शिकंजे अंदर ते ज्यों वेलण विच गन्ना और रूनू के हुण रो मुहम्मद, रोनू के हुण रो मुहम्मद, हुण रवे ते मन्ना। प्रोफेसर आला अफसर सारी जिंदगी औलाद की खातर जोड़दा रहा, लखां की तादाद विच पेंशन छोड़ी, कोठियां कार ते मुरब्बे छोड़े। मैं उन्हां दी डेड बॉडी वाला कमरा देखिया, अल्लाह की इज्जत की कसम इतना खूबसूरत कमरा इंज लगता सी जिवें कोई छोटी दी कोठी है, जिदे विच ओ मैयत सी, जिदे विच प्रोफेसर दा जस्ते खाकी सी। मगर होया कि जदों मौत दा वक्त आया ना ते औलाद मैर्ज कीता ना, इहदे पिछे इक साजिश है, इहदे पिछे इक साजिश है जिहनूं समझना चाहीदा। एहतियातां अपनी जगह ते करनियां चाहीदियां ने, अपनी सफाई का इस्तेमाल करना चाहिए, साबण नाल गौरमेंट रख दी हाथ धोवो उन्हें भी धोने चाहिए ने। इस्लाम ने तो पांच वक्त वुजू दिते ही इस वास्ते कि पांच वक्त वुजू कर तेरे हाथ साफ हो जाए, पांच बारी चेहरा धो तेरा नक मुंह साफ हो जाए, ओए मास्क नाल अगर तू नमाज पढ़ना शुरू कर दे तो हो सकता है जल्दी दूर हो जाए, बल्कि यकीनन दूर हो जाएगी। मैं चाहता मैं आखदा वा और मेरा जनाब के जरिए अगर कोई पहुंचा दे तो गौरमेंट तक एक आज जाना जहा मुतालबा है, सारा टेल ला लिया जे, सारा ला लिया जे, और ला लो, लेकिन कम अज कम
कभी एक ऐलान ये भी कर देवे ना गवर्नमेंट के रोजाना वास्ते हर बंदा पांच वक्त नमाज पढ़े ते नमाज तो बाद एक तस्बीह इस्तिगफार दी पढ़े अल्लाह की इज्जत की कसम है इन एहतियातों नाल नहीं जाएगा पर इस्तिगफार नाल टुर जाएगा। रब रसूल दे वादे ने रब रसूल दे वादे ने उस जबान दियां गल्लां ने जिहड़ी जबान दे विचों निकलण वाली गल कदी रब ने मोड़ी नहीं। इस वक्त की जरूरत है इस्तिगफार किया जाए तौबा ताए बंदा होवे। कितने लोग ने जिन्हां तौबा कीती है कितने लोग ने जिहड़े रब दे हजूर झुके ने कितने लोग ने तीन महीने जो हो गए ने करोना की बीमारी आया कितने बंदियां नमाज शुरू की है मैं हाथ को नहीं चवाने लेकिन दावत फिक्र जरूर दे रहा तवज्जो की जरूरत है। प्रोफेसर की आखिरी जिंदगी का वक्त आया औलाद ने किया की कमरे च बंद किया घर छड़ के चले गए घर छोड़ के चले गए। क्या ये इस्लाम नाल इंसानियत नाल बेवफाई नहीं? जिस बाप ने सारी जिंदगी औलाद वास्ते कमाया जिस बाप ने सारी जिंदगी औलाद वास्ते मेहनत की थी जिसने मजदूरियां कीतियां वजन उठा उठा के जिदियां टंगा टेढ़ियां हो गई जिदी कमर दोहरी हो गई क्या उस बाप दे यही हक बनता सी कि आखिरी वक्त अंदर उन बेजारों मददगार छोड़ दिता जाता रूह निकलन दे वक्त कोई उदे हाथ पैर ना पकड़न वाला होंदा दूजिया वास्ते यासीन है सूरा मुल्क है क्या उदे इतने वक्त स्याह हो चुके सन कि उदे वास्ते यासीन भी ना पढ़ी जाती ये पिछे साजिश है इस दे पिछे एक प्रापो गंडे इस्लाम के खिलाफ मस्जिद के खिलाफ मजहब के खिलाफ उन्हों समझा जाए। फिर जदों लाग कर दिता गया प्रोफेसर साहब जी अंदर डेथ हो गई मौत हो गई फिर बदबू निकली लोगों थाने च इतलाह की थानेदार कोई साहेब ईमान आदमी सी बाशर आदमी सी उन्हें आके लाख खुलवाए लाख तुलवाए मैयत लई एसओपीज नाल उन्हें गुसल कफन दफन दिता ते पांच वक्त दा नमाजी सी चेहरे तो इंज प्या लगता सी जिवें मुमताज कादरी दा जान नशीन है इन प्या लगता सी जिवें रसूलुल्लाह दा गुलाम है पूरी मुठ दाड़ी सी। उस थानेदार ने खुद जनाजा पढ़ाया खुद जनाजा पढ़ाया कबर कफन दफन का इतमाम किया। तो ये ऐसा वक्त है जिदे अंदर अल्लाह को हिदायत दे उत्ते साबत कदमी की दुआ जरूरी है। अपनी आदत बनाओ रोजाना वास्ते अपनी आदत बनाओ रोजाना वास्ते अपनी हिदायत की दुआ मंगो अपने बच्चों की हिदायत की दुआ मंगो। इस्लाम वो दीन है इस्लाम वो मजहब है जिस दीन अंदर इंसानियत का एहतराम सिखाया गया इंसान जिंदा होवे तां भी काबिले एहतराम है इंसान मुर्दा होवे तां भी इस्लाम अंदर काबिले एहतराम है इंसान मुर्दा इस्लाम मुर्दा मुसलमान की भी तौहीन की इजाजत नहीं देता। आम मुसलमान बल्कि आम इंसान भावें मुसलमान ना भी होवे ओदी लाश कटना ओदी लाश जलाना ओदी लाश की बेहुरमती करने की इजाजत नहीं। ते खलीफाए वक्त खलीफाए आदल खलीफाए राशद अजीम ताबी हजरत सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज शाम मुल्क अंदर आप दी मजार शरीफ नू उखाड़ के आप दी लाश मुबारक नू निकालिया गया और आप दी मजार अंदर अग लगाई गई। क्या ये कुफर नहीं? क्या ये कुफर दी साजिश नहीं? समझो इस वक्त नू समझो अपने दरमियान वाले आम इख्तलाफात तरक करो इख्तलाफात अपनी जगह ते नहीं। कोई मौलवी आज तक सुन्नी किसी ने वापी नहीं कर सकिया इख्तलाफ बयान करके ना कोई वापी किसी ने सुन्नी कर सके। खुदा रा अल्लाह वास्ते वाली अपील दे ए बाकी छोटे इख्तलाफ छोड़ो सिर्फ और सिर्फ एक कोशिश करो कि मैं रसूलुल्लाह दा गुलाम रहा रहा मेरे बच्चे रसूलुल्लाह दे गुलाम रहन अपने बच्चों नू रोजाना वास्ते घर में दरूद पढ़ने की समझ सिखाओ नमाज पढ़ने का हुक्म दियो अपने बच्चों नू रसूलुल्लाह दे दरूद सलाम पढ़ने का हुक्म दियो। ईमान की हिफाजत का वक्त है ईमान की हिफाजत का एहतमाम फरमाओ। अल्लाह मेरे चंद जुमले अपनी पाक बारगाह विच कबूलो मंजूर फरमाए और सानू अपने ईमान की हिफाजत करने की तौफीक नसीब फरमाए। मैं दुआ मंगदा तुसी आमीन कह देना रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहुम्मा या مشرف القلوب شرف قلوبنا على طاعتك سهل فسهل كل صعب بحرمة سيد الابرار خدا حق بني فاطمه کہ بر قول ایمہ کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی بر قبول منو دست دامان آل رسول پروردگار جو تیرا ذکر ہویا تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والتسلیم دا ذکر ہویا جو حضور دی نعت خوانی ہوئی جو سرکار دا دین پاک سمجھیا گیا سمجھایا گیا مالک تمام ذکر و اذکار اور جو حاضرین دی خدمت واسطے لنگر تام دا اہتمام کیتا گیا تمام اہتمام و انصرام اپنی پاک بارگاہ وچ قبول و منظور فرما۔ پروردگار جتنا اجر تو نے سانو عطا فرمایا سب دا سب تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پاک بارگاہ وچ ہدیتاً عقیدتاً پیش کر دیا قبول فرما۔ حضور دی برکت نال تمام انبیاء کرام حضور دے والدین کریمین حضور دی ساری نسل پاک حضور دے اہل بیت پاک حضور دی اصل پاک حضور دے تمام صحابہ ازواج مطہرات
تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین اولیاء صلحاء شہداء یا علماء تمام غلامان مصطفیٰ دی روحن پیش کر دیں قبول و منظور فرما بالخصوص مائی صاحبہ سرداراں بی بی جنہ دے سالے ثواب دیے محفل مالک انہاں دی روحن پیش کر دیں قبول و منظور فرما مرحوماں دی بخشش فرما قبر حشر اور آخرت دی ساری منزلاں وچ آسانیاں پیدا فرما قبر نو تحد نگاہ وسیع اور کشادہ فرما قبر دے عذاب اور سختی تو محفوظ فرما اے مالک تینو واسطہ اپنے محبوب دی زلف امبرین دا مالک تینو واسطہ اپنی رحمت کاملہ دا تینو واسطہ اپنے یار دیاں اونا محبت دیاں بولیاں دا جو تو پیار نال قرآن وچ اپنے یار نال بولیاں اے مالک اس وبا تو سانو نجات نصیب فرما جس دہشت وحشت دا شکار انسانیت ہو چکی ہے تیری مخلوق جس حال وچ اپنی مخلوق دے حال تے رحم فرما یا ارحم الراحمین ارحم عبادک اے پروردگار حرمین شریفین دیاں رونقاں بحال فرما مسجداں دیاں رونقاں بحال فرما مدرسیاں دیاں رونقاں بحال فرما جائز کاروباراں دیاں رونقاں بحال فرما انسانیت دے چہرے تے جو پرچھائیاں نے انسانیت دے چہرے تے جو پریشانی ہے مالک اس پریشانی نو دور فرما اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا وعبدك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.